जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर जावेद अख्तर मलिक है, मैं एक होमियो फिज़िशियन हूँ। तो आज मैं आपको बताऊँगा निमोनिया के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि आजकल सर्दी है, तो सर्दी में बहुत सारे पेशेंट जो कि निमोनिया में रिपोर्ट हो रहे हैं। तो उसके लिए मैं आपको बताऊँगा कि निमोनिया है क्या, इसकी अलामत क्या है और ये किस वजह से होता है, इससे एहतियाती तदाबीर कैसे करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि निमोनिया है क्या, ये कैसे होता है। देखिए इंसान कि जो बेसिक उसकी डाइट है वो उसकी ऑक्सीजन है। तो जैसे हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं, ताज़ा हवा में सांस लेते हैं, उसमें कुछ जरासीम ऐसी होती हैं जो कि ऑलरेडी इन्फेक्टेड होती हैं। एक जरासीम इन्फेक्टेड पेशेंट से निकल के वो हवा में शामिल हो जाती हैं। तो जैसे हम सांस लेते हैं तो वो जो इन्फेक्टेड ज़रात हैं हमारी सांस के नाक के रस्ते होते हैं पूरे सांस की नाली में फेफड़ों तक जाते हैं, जहाँ पे वहाँ पे ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का तबादला होता है। तो समटाइम ऐसा होता है कि अल्लाह ताला ने जो कि हमारे जो ये जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वहाँ पे कि निज़ाम रखा हुआ है, फिल्ट्रेशन का निज़ाम और एक एक इम्यूनिटी सिस्टम रखा हुआ है। जैसे भी कोई जरासीम हमारे बॉडी के अंदर एंटर होता है थ्रू सांस, तो हमारा जो इम्यूनिटी सिस्टम है, अगर वो जरासीम लाइट किस्म की हो या माइल्ड किस्म की हो, तो हमारा जो इम्यूनिटी सिस्टम इसके ऊपर हावी हावी हो जाता है, जिसकी वजह से वो इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन काज नहीं कर सकती। तो समटाइम ऐसा होता है कि जरासीम का बार-बार अटैक करने की वजह से वो जो जरासीम है वो एरोफिलाइज़ जहाँ पे ऑक्सीजन गैस का तबादला होता है वहाँ पे अटैक करते हैं और वहाँ पे इन्फ्लेमेशन और पस पैदा हो जाती है। और जिसकी वजह से हमारा जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो भी वीक हो जाता है और वो उस जरासीम को रोकने में नाकाम हो जाता है। तो इसलिए वहाँ पे जब पस पड़ती है, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन होती है, पस पड़ती है, तो वहाँ पे इन्फेक्शन पैदा हो जाती है, जिसे हम निमोनिया कहते हैं। अगर निमोनिया एक साइड पे हो तो सिंगल निमोनिया, अगर निमोनिया दोनों लंग्स पे हो तो उसे डबल निमोनिया कहलाता है। तो समटाइम ऐसा होता है कि निमोनिया की वजह से चेस्ट इन्फेक्शन और चेस्ट पेन, पसली में दर्द है, जिसे हम प्लेउरल निमोनिया भी कहते हैं। ये है निमोनिया। अब बात करते हैं इसकी अलामत की। देखिए निमोनिया बैक्टीरियल भी हो सकता है और वायरल भी हो सकता है। तो बैक्टीरियल निमोनिया उसकी जो जब अटैक करता है, इन्फेक्शन हो जाती है लंग्स में, एल्वेओलाइज़ में, तो उसकी जो स्टेज वाइज़ अलामत होती हैं। अगर माइल्ड किस्म का निमोनिया अटैक है, तो वो तकरीबन लाइट सी मेडिसिन और नेबुलाइज़ेशन से वो ठीक हो सकता है। अगर निमोनिया बहुत ज़्यादा है, उसकी जो अलामत हैं, वो काफ़ी ज़्यादा हो सकती है। एक तो पेशेंट को सीवियर टेम्परेचर सर्दी के साथ, खाँसी, नज़ला, ज़ुकाम, चेस्ट पेन, दरमियान वाली एरियाज़ में पेन हो सकती है और जो दोनों साइड पे दोनों पसली में भी दर्द हो सकती है। इसके अलावा साँस का तेज़ चढ़ना और ये जो नफ़्स का तेज़ चढ़ना, जिस्म में दर्द, फटीग, मसल में दर्द और ये जो ऑक्सीजन की कमी की वजह से अगर सीवियर अटैक होता है, तो उस वजह से जो लंग्स में एक तो इन्फेक्शन पहले से है ही और सांस ऑक्सीजन की कमी की वजह से जो पेशेंट की वो रगद नीली पड़ सकती है। ये चंद एक निमोनिया की अलामत है। इसके अलावा अगर हम बुज़ुर्गों की बात करें कि बुज़ुर्गों को भी जो निमोनिया है वो समटाइम्स उसकी अलामत थोड़ी डिफरेंट होती हैं। उसमें खाँसी, नज़ला, ज़ुकाम के साथ-साथ ही उनका जो है ना एंग्ज़ायटी हो सकती है, भूख कम हो जाना, पेट भी ख़राब हो सकता है। इसलिए बुज़ुर्ग में निमोनिया की तशख़ीस करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए मेरा ये ख़्याल है कि जिस डॉक्टर के पास भी इस तरह का अगर कोई पेशेंट आता है, तो उसके लिए जो है ना सबसे पहले पेशेंट का सीबीसी टेस्ट है, सीआरपी टेस्ट है और चेस्ट एक्स-रे लाज़मी करवाएँ। समटाइम ऐसा होता है कि लंग्स की बहुत सारी अदर डिज़ीज़ की वजह से जो कि उनका जो निमोनिया के साथ-साथ कुछ और भी लंग्स की प्रॉब्लम हो सकती है। एज़ लाइक पेशेंट को निमोनिया हो सकता है, पेशेंट ऑलरेडी अस्थमैटिक हो सकता है, पेशेंट को एलर्जी हो सकती है और उसका जो लंग्स फाइब्रोसिस हो सकती हैं और वो जो लोग स्मोकिंग करते हैं जिसकी वजह से सीओपीडी जिसे जिसे कहते हैं क्रोनिक प्लमोनरी ऑब्स्ट्रक्शन डिजीज़, ये भी हो सकती है। इसलिए जब भी पेशेंट है सबसे पहले ये ब्लड टेस्ट है और उनका जो चेस्ट एक्स-रे है वो लाज़मी करवाना चाहिए, ताकि पेशेंट की जो निमोनिया की तशख़ीस अच्छी हो और उसके मुताबिक जो मेडिसिन बनी और उसको मेडिसिन दी जाए ताकि पेशेंट की रिकवरी हो सके। तो ये रही बात है
نمونیا کی جو علامت ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ نمونیا کی وجہ سے کون کون سی کمپلیکیشن ہو سکتی ہیں. دیکھیے اگر کہ سمپل یا مائلڈ قسم کا اٹیک ہے تو وہ تو میڈیسن اور نیبلائزیشن سے ٹھیک ہو سکتا ہے. تو اگر پیشنٹ کے اوپر جو جراثیم کا جو کہ نیموکوکس نامی کی جراثیم ہوتے ہیں جو کہ اس کا کاز بنتے ہیں، اگر اس کا اٹیک بہت زیادہ سیویئر قسم کا اٹیک ہے تو پیشنٹ کو بخار، سردی کے ساتھ ہونا، ٹمپریچر اور اس میں شیورنگ، شدید کھانسی، شدید چیسٹ پین. اگر اس کے علاوہ بہت زیادہ اٹیک ہے سیویئر قسم کا تو پیشنٹ کے لیے بہت ساری کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں. ایز لائک کہ اس کو وینٹ پہ بھی جانا پڑ سکتا ہے، پیشنٹ وینٹ پہ بھی جا سکتا ہے. تو اس کی جو بہت ساری کمپلیکیشن ہو سکتی ہیں. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ جب بھی کوئی پیشنٹ آئے تو اس کی مکمل انویسٹیگیشن کی جائے تاکہ اس کو درست طریقہ علاج مل سکے. تو یہ بہت ضروری ہے. تو اگر ہم بات کریں اس کی جو علاج کی ہے تو اس کا علاج بہت آسان ہے. وہ اسٹیج وائز ہوتا ہے کہ اگر لائٹ قسم کا نمونیا یا مائلڈ نمونیا زیادہ سیویئر نہیں ہے تو لائٹ سے میڈیسن جو بہتر ہو سکتا ہے. اس کے لیے چند دن کے لیے نیبلائزیشن کروانی ہے، لائٹ سے میڈیسن استعمال کروانی ہے اور باقی جو اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ اس کا کروانا. اگر زیادہ قسم کا جو اس کا جو نمونیا ہے اسے آپ کسی آس پاس ہومیوپیتھک ڈاکٹر میں ایک اتھینٹک قسم کا ڈاکٹر جو مستند ڈاکٹر ہو اور جو کوالیفائڈ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہو آپ ان سے رابطہ کریں. اگر وہ نہ ملے تو پیشنٹ کا پیٹ زیادہ نہیں کرنا، پیشنٹ کو کسی بھی آس پاس سے جو بھی آپ کے پاس کوئی قابل مستند ڈاکٹر ہے آپ ان کے پاس لے جائیں تاکہ وہ پیشنٹ کی جلد سے جلد تشخیص کرے اور اس کو علاج شروع کرے اور اس کے مطابق جو بھی انسٹرکشن ہے وہ پیشنٹ کے جو ان کے جو ریلیٹیو ہے، ان کے جو پیرنٹس ہیں اور ان کو گائیڈ لائن دے کہ گھر میں اس کو کس طرح ٹریٹ کرنا ہے. تو اگر اس کی بات کریں اس کی جو نمونے کے علاج کے لیے کون کون سی میڈیسن ہیں تو دیکھیے اس کی جو میڈیسن ہے بہت اچھی میڈیسن ہے. ہمارا ہومیوپیتھی طریقہ علاج میں اس میں یہ ہوگا ایک تو ان میڈیسن سے پیشنٹ کی جو امیونٹی ہے وہ اسٹرانگ ہوگی. جب اس کی امیونٹی اسٹرانگ ہوگی تو ڈیفینیٹلی وہ جراثیم کے ساتھ فائٹ بھی کرے گا. ساتھ کچھ ایسی میڈیسن بھی دینی ہوتی ہے جو کہ جراثیم نے آلریڈی کوئی انفیکشن اور کچھ وہ پھیلا چکے ہیں، پہلے سے انفیکشن پیدا کر چکے ہیں لگز بھی، تو کچھ میڈیسن وہ بھی ہم نے دینی ہوتی ہے تاکہ جو انفیکشن پیدا ہو چکی ہے، انفیکشن ہو چکی ہے الولاز میں انفلیمیشن ہے اس کو ختم کرے. تو ہم نے دو طرح کی قسم کی میڈیسن دینی ہوتی ہے. ایک تو پیشنٹ کی امیونٹی کو اسٹرانگ کرنے کے لیے تاکہ وہ خود ان کے ساتھ فائٹ کرے، اوپر سے جو جراثیم نے اٹیک کیا اس کو نقصان کیا ہے لنگز کا اس کو ریکور کرے. تو اس میں جو سب سے بڑی میڈیسن ہے وہ ہے ایکونائٹ 30. تو ایکونائٹ 30 کے 5 قطرے دن میں 4 دفعہ ایک ہفتے کے لیے شروع کروائیں. اس کے علاوہ جو دوسری میڈیسن ہے وہ ہے بریونیا 30. بریونیا 30 کے بھی 5 قطرے دن میں 3 دفعہ استعمال کروائیں ایک ہفتہ کے لیے. اور جو تیسری بڑی میڈیسن ہے وہ ہے فاسفورس 30. فاسفورس 30 بہت اچھی میڈیسن ہے تو اس کے بھی 5 قطرے دن میں 4 دفعہ شروع کروائیں. تو یہ ایک ہفتے کا کورس ہے. تو انشاءاللہ ان 3 میڈیسن سے پیشنٹ کی جو ریکوری ہو جائے گی. ہاں اگر پیشنٹ کا رنگت آکسیجن کی کمی کی وجہ سے نیلی ہو رہی ہے تو اس کے لیے اسپیڈس پرما اس کے 3 قطرے صبح دوپہر شام 3 ٹائم استعمال کروائیں ایک ہفتے کے لیے. تو ایک ہفتے میں پیشنٹ کی ایک تو ریکوری بھی اچھی ہوگی اور ان کی جو امیونٹی سسٹم ہے وہ بھی اسٹرانگ ہوگا تو پیشنٹ انشاءاللہ جلدی بحال ہو جائے گا. تو یہ تھا اس کا علاج. اگر بات کریں اس کی جو احتیاط کی، دیکھیے نمونے کی جب پیشنٹ ہمارے پاس آتا ہے تو اس کے لیے ہے کہ فرسٹ آف آل ہم نے پیشنٹ کو منع کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے، آپ نے خوراک بہتر کرنی ہے، گھر سے باہر نہیں نکلنا، میڈیسن ٹائم پہ لینی ہے. اس کے لیے جو نیبلائزیشن کروانی ہوتی ہے تو وہ نیبلائزیشن کروائیں، کسی کراؤڈڈ ایریا میں نہ جائیں اور اپنا خاص خیال رکھیں اور اسموکنگ نہیں کرنی. اور اس کے علاوہ جو شراب نوشی، الکوہول، اس طرح کے جو بیڈ ایبیوز وہ اس چیز کو اگنور کرنا ہے، اس سے بچاؤ کرنا ہے، پرہیز کرنا ہے. تو یہ چند دن میڈیسن استعمال کرنے کے بعد کچھ دن ریسٹ کریں، پانی کا استعمال زیادہ کریں، سادہ غذا کا استعمال کریں. تو یہ چند ایک انسٹرکشن ہیں جو کہ اس سے بچاؤ کے لیے بہت ضروری ہیں. تو آج کا تھا یہ میرا آج کا ٹاپک. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو
तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और ऊपर दिए हुए बेल बटन को लाज़मी दबाएँ ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुँच सके। इसके अलावा अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, आप कमेंट बॉक्स में टाइप करें, तो इसका जवाब मैं आपको इंशाल्लाह वीडियो की सूरत में दूँगा। अल्लाह